अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, आपका हस्बे हाल। मैं हूं जिसका मेजबान जुनैद सलीम और इस नशिस्त में मेरे साथ है नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम नायरीन, यकीनन मैं बहुत खुशी के साथ आपके सामने हाजिर होता हूँ और ये भी मेरे येन में होता है कि मेरा एंकर भी मेरा इंतजार कर रहा होगा और जितनी शिद्दत से मेरा एंकर मेरा इंतजार करता है उसके मतलब ही शायर कहता है, लट उलझी सुलझा जा रे बालम, लट उलझी सुलझा जा रे बालम, मैं न लगाऊंगी हाथ रे लट उलझी, मैं ना लगाऊंगी हाथ रे। मेरा ख्याल ये शायर नहीं कहता, शायरा कहती है। नायरीन, मैं अपने एंकर की दिल से इज्जत करता हूँ मगर इसकी हरकतें नहीं ऐसी। देखने ये कह रहा है शायरा कहती है। और यार कोई भी बेशक हो, कभी परवीन शाकर का शेर सुना के किसी ने कहा कि शायरा कहती है, शायर कहता है, यही होता है, शायर कहता है। मर्दों की ज्यादती है ना तो। यार यही तो जुल्म है, अब मैं क्या कर सकता हूँ। कहते यही है कि जी शायर कहता है, वो जहां भी गया लौटा तो मेरे पास आया, एक यही बात है अच्छी मेरे हर जाई की। हालांकि ये परवीन शाकर साहबा कहती है। थैंक यू वेरी मच नायरीन। इस कश्मकश में मैं ये भूल ही गया था कि आपको ये बात तो मैं बताता चलूं कि ये जो शायरी है ना, ये मैं पार्ट टाइम करता हूँ। फुल टाइम क्या करते हो फिर? गोलगप्पों की रेडी लगाता हूँ। क्या करते हो यार? वो पकी हो गई है, गुस्से में कह रहा हूँ मैं दानिशवर हूँ इस प्रोग्राम में। ये सिर्फ जानबूझ कर मुझे छेड़ता है कि ये बातों बातों में कोई नई और अच्छी बात बता दे मुझे। इसका उस जज वाला साहब है ना जिसके सामने एक केस पेश हुआ, मुलजिम पेश हुआ, उसने मुलजिम से कहा ये तुम्हारे मतलब शिकायत है कि तुमने अपनी बीवी को बड़ा डरा धमका के रखा हुआ है। अच्छा। मुलजिम कहता है जज साहब असल में वो जज कहता है 1 मिनट सफाई की जरूरत नहीं, ये दस किवें डरा धमका के रखा हुआ, बस ये मुझसे असल में ये पूछना चाहता है। मैं तुमसे ये पूछ सकता हूँ कि बीवी को डरा धमका के कैसे रखा? आज मैं तुम्हें और भी बहुत कुछ बताऊंगा। अजीजी साहब आज बहुत जोशीला हुआ है। ज़का अशरफ और नजम सेठी साहब की सियासी फिल्म बना बैठा है। ऐसी सियासी फिल्म बना के लाया हूँ, तुम कहोगे क्या ये वेल डन। पहले ये खबरों पे तबसरा हो जाए। बिल्कुल बिल्कुल। चलें जी, पहली खबर पढ़ देती हूँ मैं फिर। पतंगबाजी के मुख्तलिफ वाकयात की पादाश में पुलिस अफसरान को मुअत्तल किया जा रहा है। हेलो, हुण सुनाओ, हुण चंगे रहे हो। पहली खबर ही साढ़े खिलाफ आई है, पतंगबाजी की पादाश में। देखो ਐਵੇਂ ਤਗੜਾ ਜਿਹਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਪਾ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਸਾਡੇ ਤੇ ਮੁੱਦਾ ਵੱਡਾ ਪਾਣਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਯਾਨੀ ਪਤੰਗਾ ਮਾਂ ਉਡਾਣ ਡਈ ਔਰ ਮੋਤਰ ਪੁਲਿਸ ਹੋਣ ਡਈ, ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਕਰੇ ਕੋਈ ਤੇ ਭਰੇ ਪੁਲਿਸ। ਹਾਏ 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 ਹਾਏ, ਹੁਣ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਨਾਕੇ ਲਾਈਏ ਦੱਸੋ? ਪਹਿਲੇ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਨਾਕੇ ਲਾਉਂਦੇ, ਹੁਣ ਹਵਾ ਚਲਾ ਰਹੀ ਕਰੀਏ ਨਾਕੇ। ਕੀ ਕਰੀਏ, ਕਿੱਥੋਂ ਫੜੀਏ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤੰਗਬਾਜ਼ਾਂ ਨੂੰ? ਇਹ ਹਕੂਮਤ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹਰ ਐਸਐਚ ਨੂੰ ਇੱਕ ਦੂਰਬੀਨ ਲੈ ਦੇਣ, ਇਹ ਕੋਠੇ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਵੇਂਦਾ ਰਵੇ ਕਿਹਦੀ ਗੁੱਡੀ ਉੱਡਣ ਡਈ ਹੈ। ਬਾਅਦ ਚੋਂ ਗੁੱਡੀ ਤੋਂ ਫੋਕਸ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਡੋਰ ਵੇਖੋ ਕਿਤੇ ਹੱਥ ਚ ਆਈ। ਪੌਣਾ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੇ ਡੋਰ ਲੰਮੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਕਿ ਬੰਦਾ ਪਹੁੰਚ ਵੀ ਜਾਵੇ ਕਿ ਕਿੱਥੋਂ ਉੱਡਣ ਡਈ ਹੈ। ਪੌੜੀ ਲੈ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਗਲੀਆਂ ਟੱਪਦੇ ਟਪਾਉਂਦੇ ਜਦੋਂ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਹੋ, ਉਨੀ ਦੇਰ ਨੂੰ ਮੁੰਡਾ ਆਪਣੀ ਗੁੱਡੀ ਪੋ ਕਰਾ ਕੇ ਪਰਾਂ ਕ੍ਰਿਕਟ ਖੇਡਣ ਦੇ ਆਉਂਦਾ। ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਫਿਰ ਉਹ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਜਾਓ, ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਗੁੱਡੀ ਉਡਾ, ਤੈਨੂੰ ਫੜਨਾ। ਉਹ ਗੁੱਡੀ ਉਡਾ ਲਿਆ, ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਦੇ ਦੇ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਕ੍ਰਿਕਟ ਦੇ ਜੂਏ ਚ ਫੜ ਲੈਣਾ। ਉਹੀ ਬੱਚਾ ਵਿਚਾਰਾ ਆਪਣੀਆਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਸੁੱਕੀਆਂ ਬਾਹਾਂ ਅੱਗੇ ਕਰ ਦਿੰਦੇ, ਲਓ ਜੀ ਲਾ ਲਓ ਹੱਥ ਕਰੀ, ਦੋਵੇਂ ਜੋੜ ਕੇ ਵੀ ਲਾਓ तो फिर निकल आती है। क्या आपको बताएं जुनैद साहब के पुलिस के साथ क्या हो रही है, क्या बताएं आपको? हद हो गई है वैसे ईमान से। ये हुकूमत को चाहिए ट्रेनिंग सेंटर बनाए जहां पे हर एसएचओ को पतंगबाजी की ट्रेनिंग दे, तरबियत दे, ताकि उसे पता चले कि किस तरह गुड्डी उड़ाते हैं। इलाके में कहीं भी गुड्डी उड़े, इधर से एसएचओ गुड्डी उड़ा के उसके साथ पुलिस मुकाबला करे। जुनैद साहब आपको क्या बताए, देखे जरा, पतंग महल्ले में चढ़ गई ऐसा जो मोतल, गली का गटर मानता है ऐसा जो मोतल, दुकान से कटा नहीं मिला है ऐसा जो मोतल। मैं तो अल्लाह जानता है मुंह के ऊपर टेप लगा के सोता हूँ। अच्छा? कहीं मैं खराटों में मोतल ना हो जाऊं। एक खबर के मुताबिक पाकिस्तानी ऑस्ट्रेलवी बहरिया ने ओमान के साहिल पर
3,200 किलो भंग पकड़ ली। 3,200 किलो भंग। बहुत अच्छे। इस वक्त तक तो वो सारा अमला बेचारा टोन हो के फिर रहा होगा। हाँ, इतनी भंग तो बंदा सिर्फ पकड़ ही ले तो नशे में हो जाता होगा। बल्कि मेरा ख्याल है इससे आधी भंग अगर देख ले तो बंदा कितने दिन टोन रहे। यही कहता रहे बेचारा कि ये अगर छत को पंखा न लगा होता तो छत नीचे गिर जाएगी। ये पंखे नहीं छत उठाई हुई है इस वक्त। भाई जी रोटी खाओ, कितों खावा यार, जदों दी अगे रखी उदों दी घूमी जान डी। एक थां ते खलोवे ते खावा ना, इतने पंग। हाय हाय हाय। इसी के मुतल्लक शायर कहता है ना, गो हाथ में जुम्बश नहीं आंखों में तो दम है, रहने दो अभी भंग का पीपा मेरे आगे। हाय हाय हाय। अब तक तो मेरा ख्याल है इस मुल्क के सारे नशेइयों ने हिसाब कर दिया होगा कि यार इतनी भंग से अगर पापड़ बनाए जाए ना तो दुनिया का हर नशेई 3-3 पापड़ खा के पुरबाश हो जाए। मुल्क भर में एनजीओ के खिलाफ गैर मुल्की फंडिंग की बड़े पैमाने पर जांच पड़ताल का फैसला। जी ये क्या मतलब हुआ जी? मतलब सीधा सीधा है यार, एनजीओ यानी गैर सरकारी तंजीमें जो गैर मुल्की फंड्स हासिल कर रहे हैं, अब उनको बताना पड़ेगा कि फंड्स कहाँ से आए हैं, कहाँ खर्च हुए हैं, पूरी तहकीकात होंगी। चलो अब ये हमारे पीछे पड़ने लगा है अमेरिका। मोरॉन, इनसेन अमेरिका। पता नहीं इन लोगों को क्या हो गया हुआ है, पूरी दुनिया में ये पागलपना करते फिर। अमेरिका आपके कहाँ से पीछे पड़ गया? वो तो खुद आपको फंडिंग करता है। तो फंडिंग करता है तो जांच पड़ताल क्यों कर रहा है साथ? जांच पड़ताल हम करेंगे, हमारी हुकूमत करेगी। नहीं तो आप लोग किस लिए जांच पड़ताल करेंगे? फंडिंग अगर अमेरिका कर रहा है तो आपको क्या तकलीफ है? हम कौन सा चोरी कर रहे हैं पैसे या गलत जगह पे लगा रहे हैं? फिर भी आप पर इल्जाम है कि आपने एनजीओ के नाम पर 12 गाड़ियां मंगवाई हुई हैं और वो एनजीओ के काम की बजाय आपके घर में इस्तेमाल हो रही हैं। मेरे घर की धनिया अदरक तो नहीं आई है। अच्छा, किस चीज की एनजीओ है आपकी? एनजीओ किस चीज की है? सारी गाड़ियां एनजीओ के काम ही करती हैं। ऑफिस में खड़ी करने के लिए जगह नहीं है, इसलिए मेरे घर में आ जाती है। ये बताएं कि आपकी एनजीओ करती क्या है? हमारी एनजीओ के लोग जो हैं वो गंदे पानी की मछलियां निकाल के तो साफ पानी में फेंकती हैं। आई मीन फिशेस। तो वो तो साफ पानी में आके मर नहीं जाती? नहीं, मरने से पहले दोबारा गंदे पानी में फेंक देती है। बस यही करती है हमारी एनजीओ। उधर चौके उधर सुटता, उधर चौके उधर सुटता। आसान काम नहीं होता, उधर कट के उधर सुटनी है तो उधर कट के फिर उधर सुटनी है। मच्छी फड़ो तो सही कदी तो लग जाए पता, उतरी चिकदी नहीं। कई बारी तो मैं खीर पूछल तो फड़ी है, नाल 2 गालां कदियां तो बेच दी। लेना एक छोटा सा वक्त था, हाजिर होते हैं चंद लम्हों बाद। मेरा भरा नहीं, मेरी सीट छोड़ दो। अपने अरमानों को कड़िच करके तोड़ दो। सर, मच अवेटेड अजीज साहब की सियासी फिल्म नायरीन, आज आपको जो ये सियासी फिल्म दिखा रहा है, आप यकीनन उठ के हाल में से बढ़ के भी लगाएंगे और सीटियां सुटियां में बजाएंगे। नायरीन, फिल्म के किरदार हैं नजम सेठी और ज़का अशरफ। फिल्म का नाम है पीसीबी इन एक्शन। दो नजम सेठी उर्फ जबरदस्ती के चेयरमैन, दिल की गहराइयों से बिग 3 के फैन, तुम जैसे बंदे हमेशा तोड़ते हैं लैन। मैं था पीसीबी का चांद और तुम लग गए मुझे ग्रैन। मेरे हक पे डाका डालने वाली डैन, तुझ पे क्यों इतने मेहरबान हैं शरीफैन। कब तक चला लोगे 35 पेंचरों वाली वैन, तुमने फिर छीन लिया मेरा चैन। बेजालमा तेरे कोल ते होर ओदे भी हैन, अल्लाह करे तेरी बोर्ड में एंट्री पे लग जाए बैन। सब बेहोई कैन ए किथों आवड़ी है डैन, आई मीन तोए तोए एन गैन। वेल मिस्टर ज़का, चल शाबाश मेरा भरा, वापस जाके अपनी रॉ वाली रेडी आई मीन शुगर मिल चला।
اب یہاں نہیں لگنا تیرا دا. پیپلز پارٹی کی حکومت کے ساتھ تھا تمہارا مکمکا. اب یہاں کسی نے نہیں ڈالنی تجھے کا. گھر بیٹھ اکرم راہی یا عطا اللہ کے غمگین گانے گا. چیئرمین شپ کو بھول جا. خبردار جو پی سی بی میں آ کر مجھے پھر سے کیا چاہ. اب جتنے مرضی داؤ پیچ آزما اور مجھے قانون مت پڑا. مجھے تجھ سے زیادہ آتا ہے لا. جا جاوے جا جھوٹیا. کہاں میں صحافی, کہاں تو پیپلز پارٹی کا سیکنڈ ہینڈ جیالا. خود چگتے ہو نون لیگ کا دانا اور مجھے دے رہے ہو پیپلز پارٹی کا تانا. ذرا 2 منٹ اپنی خدمات بھی تو بتانا, یا میں سناؤں 35 پینشنوں کا ترانہ. ہوں تمہارا معصوم آنا, اے میرے نال کی تھی جوانا. خبردار جو 35 پینشنوں والی دوہرائی بات, قانونی نوٹس بھجوا کے پہنچا دوں گا حوالات. قانونی نوٹس آج کل بہت بڑے ہیں سیٹھی صاحب کے پاس. پہلے عمران خان کم تھا جو ساتھ شروع ہو گئے ہو تم. ادھر تحریک انصاف کا سر, ادھر پیپلز پارٹی کی دم. چپ کر کے جنڈی ہو بلا وجہ نہ شور پا. کیا پدی اور کیا پدی کا شور با. ایک منٹ تمہیں کیا پتا ہے کہ گیند کو کدھر سوئنگ کریں تو کدھر کو ہے جاتی. اللہ جانتا ہے تمہیں تو کرکٹ کی الف بے بھی نہیں آتی, بلکہ سادی الف بے بھی نہیں آتی, صرف اے بی سی ہے آتی. صرف اور صرف گلاں دا کھٹیا کھا رہے ہو, یوں ہی بیٹھ کے بے پر کی چڑیا اڑا رہے ہو. ہو گئے نا میری چڑیا سے جیلس, جیسے کئی دوسرے کہتے ہیں کہ میں نے امریکہ میں لیا ہے پیلس. یہ بھی ریکنڈیشن گاڑیوں کی طرح کوک آف سے شفٹ کی ہے. یہ چڑیا مجھے اسپیشل سامری جادوگر نے گفٹ کی ہے. یہ تم نے اسپیشل دماغ میں دستک دینے کے لیے ہٹوائے ہیں, یا یہ بال چڑیا نے ٹھونگے مار مار کے اڑائے ہیں. پہلے ایک بات کرتے ہو پھر اس کو الٹا لیتے ہو. جو بھی نتیجہ نکلے کریڈٹ اپنے کھاتے میں ڈلوا لیتے. جیسا کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ رٹ لگا دیتے ہو. اس چڑیا نے پہلے کچھ نہیں بتایا جب مجھے چیئرمین لگایا گیا. تب تمہاری چڑیا کہاں تھی جب تمہیں ہٹایا گیا. یہ بھی سن لیں, چڑیا نے مجھے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ تھوڑا بیڈ پیچ آئے گا. اس کے بعد چیئرمین شپ صرف سیٹھی ہی چلائے گا. تم جیسے خوش آمدیوں کے بھی مجھے سب پتا ہے چالے. تم نے میاں صاحب سے ملنے کے لیے تھوڑے ترلے تو نہیں ڈالے. میں اپنے لیے نہیں کرکٹ کے لیے بے چین تھا. میں اس وقت جیالہ نہیں پی سی بی کا چیئرمین تھا. میں نے بگ 3 کے معاملے پہ 2 ٹوک موقف اپنایا, لیکن تم نے آتے ہی سارا معاملہ کھوتے خو پایا. ایک بات تمہیں بتاؤں سچ, مجھے بھی انڈیا پہ ہے بہت کچ, لیکن میری مصلحت تمہیں سمجھ نہیں آ سکتی. خیر, دریا میں رہتے ہوئے کیوں لیں مگرمچھ سے بیر. اسی لیے تو تم سابق کرکٹرز اور چیئرمینوں سے کر رہے ہو ملاقات, تاکہ منہ ان کا ہو اور ادا ہو جائے تمہاری بات. تم جیسے ایکسٹرا سیانے ایسی ہی مارتے ہیں کچ, سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی جائے بچ. میں پہلے لے رہا ہوں سب سے مشورہ, پھر وہ کروں گا جو طے ہے فیصلہ. اجاز بٹ صاحب بھی مجھے بہت سی باتیں
बता के गए हैं। अच्छा, ये और बात है कि सिर्फ रोटी पे 10,500 खर्चा करा के गए। माशाल्लाह, नाना करते भी पूरे 31 खा गए नान। ये वाहिद बंदा है जिस पे मेरी चिड़िया भी है हैरान। इंग्लैंड, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया की असलियत ऑफ द रिकॉर्ड बता दी है। सिर्फ अपनी रोटी पे ध्यान करो, ये बात मुझे समझा दी है। बाकी भट्ट साहब बहुत बोल्ड लफ्ज यूज कर गए थे। हाँ, वो रायता भी बहुत यूज कर गए थे। उसको छोड़ो, ये बताओ कब छोड़ोगे मेरी सीट? सांप तो गुजर गया, अब बैठा लकीर पीट। मैं तुम्हें अदालत के जरिए नीचा दिखाऊंगा। मैं ऊपर से नया ऑर्डिनेंस ले आऊंगा। तुमने मेरी सीट पे डाका डाला है। तुम्हारे इलेक्शन पे भी सबने कहा था दाल में काला है। मैं जमहूरी तरीके से हुआ सिलेक्ट। शुगर मिल चलाओ, यही है फैक्ट। मैं तुम्हें हर फोरम पे गंदा करा दूंगा। मेरा तो आजकल काम ही यही है, कानूनी नोटिस भिजवा दूंगा। मेरा भरा नहीं, मेरी सीट छोड़ दो। अपने अरमानों को कड़िच करके तोड़ दो। चलो कोई दरमियान का रास्ता ही निकाल लो। अब तुम कहोगे नायब चेयरमैन के तौर पे ही डाल लो। वेरी गुड, ऐसी पोस्टें बनवाई तो जा सकती हैं, लेकिन एक म्यान में 2 तलवारें नहीं समा सकती। लेकिन एक सूटकेस में 2 शलवारें तो आ सकती हैं। नाज़रीन, यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। खोए दे पेड़े, खोए दे पेड़े, खोए दे पेड़े, कुकड़ दाले, कुकड़ दाले, कुकड़ दाले, कुकड़ दाले। ये भाई जी अगे लंघ लो, वो पिछलियां नु मैच वेखन दियो, स्टेडियम दियां पिछलियां पौड़ियां ते चले जाओ। कुकड़ दाले को तेरा भला हो जाए, सारी दाल रोड़ दिती, कुकड़ दाले। यार भाजनैद, ये बसंत की पहले गवर्नमेंट ने इजाजत दी थी, फिर इनको मेरा ख्याल है किसी अक्लमंद बंदे ने समझाया कि ना करें। ये जिसने बंद की है उसने सोच समझ की है, हमें नहीं बंद की, तो इसको ना ही खोले बसंत को। और वो फिर पाबंदी लग गई है। बहरहाल हम लोग भी इसके हक में नहीं है। हम तो हमेशा से कहते आ रहे हैं कि एक भी जान अगर जाती है आपकी किसी खुशी के जुमरे में, तो वो खुशी जो है वो कुर्बान कर देनी चाहिए, बंदे की जान बचानी चाहिए। और दूसरी बात यह है कि हम बसंत एज ए फेस्टिवल मनाने के कभी भी हक में नहीं रहे। हम हमेशा ये गुजारिश करते हैं कि बसंत हमारा अपना त्योहार कभी भी नहीं रहा। अल्लाह पतंग उड़ाना एक और बात है, लेकिन बसंत को एज ए फेस्टिवल मनाना बिल्कुल दूसरी बात। मैं यही कहने लगा हूं कि हम बसंत का रोना ही रोना शुरू कर देते हैं, इसको लानत भेजे परे करके। और 36 चीजें हैं जो हमारे अपने त्योहार हैं, हमारे कल्चर के, मजहबी त्योहारों से हट के हमारे कल्चर के और बहुत से हमारी नाम तक हम भूल गए हुए। मसलन कुछ साल पहले तक पंजाब में हॉर्स एंड कैटल शो हुआ करता, कितना बड़ा मेला था और हमारी यानी ट्रू अक्कासी करता था हमारी सकाफत की। यार ऐसे ऐसे खूबसूरत और स्मार्ट जानवर उस मेले में आते थे कि तुम तो कुछ भी नहीं हो उनके सामने। इस बात पे ऐसे सोने घोड़े, ऐसे खूबसूरत ऊंट, बहुत बड़ा होता था हॉर्स एंड कैटल। इसी तरह तुम देखो बलूचिस्तान में सिबी मेला, अब वहां पे सिबी मेले की रौनकें जो है बिल्कुल मेरा ख्याल निस्फ रह गई है। एक वक्त था कि सिबी मेले का इफ्तिताह हमेशा सदर पाकिस्तान या वजीर आजम किया करता था, फिर बात आई वजीर आला बलूचिस्तान तक। अब मेरा ख्याल वजीर आला बलूचिस्तान को भी नहीं पता होता कि कब सिबी मेला हो गया। अब मेरा ख्याल है जिसको वैसे वजीर अली कहते हैं ना, वो कर रहा था। इसी तरह शंदूर मेला, परवेज मुशर्रफ की और बातें अपनी जगह, लेकिन शंदूर मेले को परवेज मुशर्रफ ने बहुत ज्यादा स्ट्रेंथन किया था। उसकी वजह से पाकिस्तान में टूरिज्म को बहुत फरोग मिला था। हाँ हाँ, और ये टूरिज्म की जो तुम बात कर रहे हो ना, ईमान से ये तो इतना ज्यादा फरोग पा सकता है हमारे यहाँ। ऐसे ऐसी खूबसूरत मंजर और ऐसी ऐसी अल्लाह ताला की अनायतें हैं कि खत्म होने का नाम नहीं लेती। मैंने तुम्हें पहले ही बताया था कि मेरा दुबई में एक दोस्त है इशरत, उसकी टूरिज्म कंपनी है। वो कहता है यार आईईई अगर पाकिस्तान में टूरिज्म की तरफ को तवज्जो दे देना तो ईमान से मुल्क का बजट टूरिज्म से निकल सकता है। यार तुम देखो, मैं पिछले दिनों एक रिपोर्ट देख रहा था जिसमें बताया गया है कि पिछले 1 साल के दौरान दुनिया भर में 98 करोड़ 30 लाख
یعنی لگ بھگ 1 ارب لوگوں نے صرف سیاحت کی غرض سے دوسرے ملکوں کا رخ کیا. 1 ارب لوگ کا مطلب ہے کہ اگر 7 ارب آبادی ہے تو دنیا میں 1 ارب لوگوں کا مطلب یہ ہوا نا کہ ہر 7واں شخص اس نے ٹورزم کیا ہے 1 سال کے دوران دوسرے ملک میں جا کے. اور $1 ٹریلین سے زیادہ ٹورزم کی انڈسٹری جو ہے وہ پوری دنیا میں اس وقت تک یعنی اپنی جڑیں مضبوط کر چکی ہے. چین میں $50 ارب 1 سال کا چین صرف ٹورزم سے کما رہا ہے. اور ٹورزم بھی وہ والا ٹورزم جو فیسٹیول سے ہے. ایک وقت ہوتا تھا کہ چین میں لوگ تاریخی مقامات دیکھنے کے لیے چین کا رخ کرتے تھے. اب جو چین کے اپنے جو نیو ایئر فیسٹیول ہوتا ہے اور 15 کے قریب ایسے فیسٹیول ہیں جو چین میں لوگ غیر ملکی سیاح دیکھنے کے لیے جاتے ہیں. اور غیر ملکی سیاحوں کی جو آمد کی بڑی وجہ ہے وہ وہی فیسٹیولز ہیں. اور یار صرف چین نہیں، کسی جگہ پہ کوئی ایئرپورٹ پہ کیمرہ مارتے ہیں جب ٹیلی ویژن پہ اکثر دیکھنے کو ملتا ہے. جاپان ہو، انگلینڈ ہو، امریکہ ہو، یورپ کے سارے کنٹریز. اور صرف پیسوں کی بات نہیں ہے کہ سر نظر آ رہے ہوتے ہیں. یہ صرف معاملہ نہیں ہے کہ جی پیسے آتے ہیں، پیسے تو آتے ہی آتے ہیں، بے شمار فائدے. یعنی جو ٹورسٹ آتا ہے وہ جا کے اپنے اچھا پھر یار انگریز دیکھ سکتا ہے بندہ اگر ادھر آنے شروع ہو جائے تو. انگریز دیکھنا بھی ایک تفریح ہے. انگریز کہتے ہیں عزیزی دیکھنا بھی ایک تفریح ہے. دینے مذاق کے علاوہ انگریز اور سکھ دیکھ کے بچے بڑا خوش ہوتے ہیں. ان کا ایک اپنا گیٹ اپ ہوتا ہے نا، ایک اپنا مزیدار کی لک ہوتی ہے. بڑا جواز پیش کیا جاتا ہے پاکستان میں یہ جو ٹورزم اور فیسٹیولز کا نہ ہونا ہے. وجہ اپنی جگہ بالکل اس بات میں بہت زیادہ وزن موجود ہے کہ ہمارا لا اینڈ آرڈر اجازت ہی نہیں دیتا. لیکن دنیا میں جتنے بھی بڑے ملک ہیں جن کی معیشت کا بہت زیادہ دار و مدار جو ہے وہ اس پہ ہے کہ ٹورزم پر ہے. اور ٹورزم میں بھی ایک بڑا جو وجہ ہے وہ وہاں کے فیسٹیولز ہیں. تو وہ ملک جہاں بھی لا اینڈ آرڈر وہاں پر افیکٹ ہوتا ہے، ایسا کوئی بیڈ پیچ آتا ہے، اس دوران وہ یہ کرتے ہیں کہ اپنے لوکل جو ٹورسٹ ہیں، اپنے جو لوکل لوگ ہیں ان کے ذریعے ان فیسٹیولز کو زندہ رکھا ہے. سری لنکا کی مثال ہمارے سامنے ہے، نیپال کی ہمارے سامنے مثال ہے. ایون ہندوستان کے کئی ریاستوں میں جہاں پر شورش تھی اس وقت کے دوران ان لوگوں نے یہ کیا کہ اپنے لوگوں کے بلبوتے پر ان فیسٹیولز کو زندہ رکھا ہے. ہم تو یعنی دانستہ طور پر ان فیسٹیولز کا گلا گھونٹ رہے ہیں. ہندوستان میں بے شمار ایسے علاقے ہیں جہاں پہ بہت خطرہ ہے، بہت لوگ ٹینس ہیں، مگر لوگ ادھر جا کے سیر و تفریح کرتے ہیں. اصل میں پرابلم یہ ہے کہ ہمارے یہاں اس حوالے سے کوئی دور اندیشی نہیں ہے، اویئرنیس ہی نہیں ہے، پلاننگ نہیں ہے. یار سیاحت کا محکمہ جو ہے وہ اچھا کھیس لے کے سویا ہوا ہے، بڑا سرانہ رکھ کے نا دل تلے آرام سے سویا. اور فیسٹیولز کے نام پر ہم بھی عجیب بہودگیاں کر رہے ہیں. ابھی یہ جو سندھ میں ہوا ہے اس کا جتنے سندھی ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ فیسٹیول کے نام پر جو کچھ کیا گیا ہے اس کا ہماری ثقافت سے کیا تعلق ہے. اور سیم از دا کیس ود پنجاب کے جو پنجاب میں یوتھ فیسٹیول ہوا ہے، کروڑوں روپے خرچ کر کے حاصل کیا گیا. ہاں جی ایک جھنڈا کیا ہم نے 29,000 طلباء کا جھنڈا بنایا. گینیز بک کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. ہاں جھنڈا بنانے سے کیا ہونا ہے بھائی، گینیز بک میں نام آ جائے گا تو کیا ہوگا، موج کرنے دو گینیز بک کو. سر ویسے ہم میں سے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہماری کوئی ثقافت ہے ہی نہیں تو ہم ناز کس پر کریں. جو لوگ یہ کہتے ہیں ان کی کوئی ثقافت نہیں ہوگی. میری تو ثقافت بھی ہے اور مجھے اس پر ناز بھی ہے. اللہ تیری خیر کرے. ثقافت جو ہے یہ ویلیوز کا نام، ویلیوز کا نام. اور ویلیوز اپنی بندے نے خود بنانی ہوتی ہیں کہ ہمیں دوسرے کو طرح منہ دیکھ کے بندہ کوئی ثقافت نہیں ہے. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا. آئندہ نہ اس طرح کی بات کرنا، میں تمہیں بتا دوں. سب انسان برابر ہیں، اشرف المخلوقات ہیں. یار اشرف المخلوقات کو برابر نہیں ہے سب انسان. دیکھیے آپ میں بیٹھا ہوا تمہارے جتنا ہوں میں، اور تم کیسے برابر ہو گئے. ناظرین ٹریفک وارڈن اور ایک عام شہری کے درمیان سڑک پر ہونے والے ایک جھگڑے کو ہم اپنے اسٹوڈیو میں لے آئے. آئیے آپ کو بھی اس جھگڑے میں شامل کرتے ہیں. نہیں آڈینس کو کیوں شامل کر رہے ہیں آپ؟ جھگڑا تو میرا تو اس کا ہے. جھگڑا بھی کیا ہے، سچی بات ہے، جو صحیح ہے حق والی بات ہے وہی کروں گا میں نے اس کو چھوڑنا نہیں ہے. بھائی میرا قصور کیا ہے، آخر چھوڑنا کیوں نہیں مجھے؟ یار قصور والی بات تو تمہاری دوسری ہے نا. پہلی بات وہ ہے جو ہمیں افسروں نے کہی ہوئی ہے، میں نے اسے چھوڑنا نہیں ہے. افسروں نے کیا کہا ہوا ہے؟ افسروں نے یہی کہا ہوا ہے کہ کسی کو بھی چھوڑنا نہیں. اچھا. جو بندہ وائلیشن کرے گا، غیر قانونی کام کرے گا، اس کو ہم نے چھوڑنا نہیں ہے، جو مرضی ہو. جنید صاحب میرے بندے ہوئے ان ہاتھوں کی طرف دیکھ لیجیے. خدا رہا میری گاڑی کی چابی مجھے دلوا دیجیے، میرے بچے اسکول کے باہر کھڑے ہیں. یہ دیکھو اسکول کے بعد تمہارے بچے کہاں سے کھڑے ہیں؟ تم تو ابھی خود بچے ہو. اسی وجہ سے تو میں تمہارا ہر دفعہ چلان کرتا ہوں. ہر دفعہ چلان نہیں، میں تمہیں بتا دوں. ایک منٹ اگر اس کے پاس ڈرائیونگ لائسنس موجود ہے
تو پھر آپ اس کی چہرے کی وجہ سے, اس کی جسامت کی وجہ سے اس کا چلان کر دیتے. وہ جی مجھے ڈرا دیتا ہے یہ. دور سے جب یہ گاڑی اس کی آ رہی ہوتی ہے تو یہ تو نظر ہی نہیں آتا. میں سمجھتا ہوں بغیر ڈرائیور کے شاید ڈرون گاڑی آ رہی ہے, جیسے بغیر پائلٹ کے ڈرون ہوائی جہاز چھوڑے ہوئے ہیں انہوں نے امریکہ والوں نے. میں یہی سمجھتا ہوں کہ کوئی ڈرون گاڑی ہے کو حملہ کرنے آ رہی ہے. جنید صاحب میری بات سنیے, جب کھڑے کریں گاڑی کو تو بیچ میں سے یہ بھی منہ اونچا کر کے کہتے ہیں ہاں جی کی گل ہے. سب انسان برابر ہیں, اشرف المخلوقات ہیں. یار اشرف المخلوقات کو برابر نہیں ہے سب انسان. دیکھیے آپ, میں بیٹھا ہوا تمہارے جتنا ہوں میں, اور تم کیسے برابر ہو گئے؟ دیکھو آپ کو تھوڑا بہت تو لحاظ رکھنا چاہیے. آپ کو صحافیوں کی رسپیکٹ کرنی چاہیے, دانشور کی رسپیکٹ کرنی چاہیے, شاعروں کی رسپیکٹ کرنی, اسپورٹس مین کی اور فنکاروں کی رسپیکٹ کرنی چاہیے. جو پہلی بات آپ نے کہی ہے نا صحافیوں کی رسپیکٹ, وہ بس بنتی ہے, ٹھیک ہے. باقی ہم نہیں کسی کو جانتے. ہمارے افسروں نے جو کہا ہوا ہم نے تو وہ کرنا ہے. کیا ہمارے افسروں نے جو حکمرانوں نے کہا ہوا ہے وہ کرنا ہے. تو ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے. ہم نے تو اپنے افسروں کی بات ماننی ہے, ہم نے چھوڑنا نہیں ہے کسی کو. پر میرا قصور کیا ہے؟ قصور تمہاری فون سن رہا تھا. یہ اچھا ڈرائیونگ کرتے ہوئے فون سن رہا تھا. غلط بات ہے. میں نے کہا کہ کاغذ دکھاؤ, اوپر سے بدتمیزی کر رہا ہے. اور سر بدتمیزی پہ تو ہم نے عمر اکمل کو نہیں چھوڑا, تو تم کیا چیز ہو؟ دیکھیے یہ یقین کیجیے گا مجھے یہ نظر نہیں آیا وارڈن, یہ کیونکہ درخت کے پیچھے چھپ کے کھڑا ہوا تھا. جیسے میں نے اشارہ توڑا ہے اور یہ فوراً ایسے سامنے آیا جیسے ہیروئن کے آگے ولن نہیں آتا, اس طرح سامنے آیا. دیکھو پھر یہ غلط بات کر رہے ہیں. چلو میں تو ولن برداشت کر لوں گا اپنے آپ کو. اپنے آپ کو ہیروئن کہہ رہے, اس کو شرم نہیں آتی. پہلے ہماری فلم انڈسٹری کا بیڑا غرق ہوا ہوا ہے, اوپر سے ہیروئن یہ بن رہا ہے. دیکھے جائے جس فلم کی تم ہیروئن ہوگے اس کا نام تو چمپینزی 3 ہوگا. تم مجھے جانتے نہیں ہو, میں تمہاری بیلٹ اتروا دوں گا, اب تمہیں بتا دوں. یار تم جو مرضی کرو, میں نے تمہیں چھوڑنا نہیں ہے. بھائی تم ہو کون بیلٹ اتارنے والے؟ MNA جی, محمد نواز انجم. دیکھو ذرا پتاشی یار ایک بات میں تمہیں بتا دوں, میں نے تمہیں چھوڑنا نہیں ہے. بات بھائی میں پلیز سر جنید صاحب آپ صافی ہیں, آپ کی بات یہ زیادہ مانتے ہیں. خدا رہا اسے کہ میری جان میری چابی واپس دے دیجیے. تو تم نے قانون کی خلاف ورزی تو کی ہے نا سر. غلطی انسان سے ہوتی ہے, خطا کا پتلا ہے. آپ اس کی بک اٹھا کے دیکھیے, صرف 3 چلان اور تینوں میرے ہیں. تمہاری اس سے کوئی دشمنی ہے یار؟ دشمنی سر دشمنی نہیں ہے. جو بندہ غلطی کرے گا پکڑیں گا اس کو. یہ غلطی کرتا ہے اللہ والو اس کے تینوں کٹے گئے. چھوڑنا نہیں. اب چوتھا بھی میں نے اسی کا کاٹنا ہے, میں نے اسے چھوڑنا نہیں. یقین یہ آٹوگراف بھی لیتے ہیں, ساتھ ساتھ چلان بھی کاٹ رہے ہوتے ہیں. میں نے ایک دفعہ انہیں کہا ہے کہ بھابھی کے ساتھ آپ کبھی ڈرامہ دیکھنا ہے, ڈرامہ بھی دکھایا سر اسے. اچھا ڈرامہ دکھایا تو اسی لیے تو دوبارہ میں تمہیں چیک کر رہا تھا. اتنا گندا ڈرامہ اس نے مجھے دکھایا. میں آپ کی بھابھی کو ساتھ لے گیا ہوں, اس نے میری اتنی بےزتی کی ہے, اتنی بےزتی کی ہے. اگر مجھے عادت نہ ہوتی بےزتی کروانے کی تو میرا برا اثر ہو جانا. بس ایک بات یاد رکھو, آج میں نے تمہیں چھوڑنا نہیں. دیکھیں میری بات سنیں, میں آپ کی بیلٹ اتروا دوں گا. میں بتا دوں, بار بار میں کہہ رہا ہوں آپ کو. آپ ناصر چٹھا صاحب کو جانتے ہیں؟ نہیں میں نہیں جانتا. امجد کھوسا صاحب کو جانتے ہیں؟ میں نہیں جانتا. چودھری ننے کو جانتے ہیں آپ؟ وہ یہ ہیں کون سارے؟ یہ سارے بھاری بھرکم نام ہے, اس لیے میں لے رہا تھا. دیکھے ذرا, یہ دیکھو, یہ ساتھ فراڈیا بھی ہے. اس کو آج میں نے چھوڑنا نہیں ہے. اس نے آج اشارہ توڑا ہے. نام مراد نے پرسوں اشارہ کھل گیا ہوا ہے, تو جا ہی نہیں رہا. پیچھے سارے ہارن بجا رہے, جا ہی نہیں رہا. اشارہ کھلے, گرین ہوا ہوا ہے, پھر نہیں جا رہا. جنید صاحب اصل میں وہ گرین یلو ریڈ, ریڈ گرین یلو, بس یہ رنگ اصل مجھے کوئی رنگ پسند نہیں آ رہا تھا. رنگ پسند نہیں آ رہا تھا. تم نے چوک کراس کرنا تھا یا بھابھی کا سوٹ خریدنا تھا؟ پلیز آپ مجھے میری چابی دے دیجیے. آپ یار یہ کاٹیے, چلان کاٹیں یار. یہ پکڑیے میرا لائسنس. یہ آپ یہ لیجیے لائسنس. یہ دیکھے ذرا, پہلے دکھا نہیں تھا, آپ دکھا دے. لو یار, اب تو میں نے تمہیں بالکل ہی نہیں چھوڑنا. دیکھے ذرا فٹاٹ کر دے. لائسنس اپنی بیوی کا دکھا رہا ہے مجھے. دیکھے اصل میں اس نے مجھے گاڑی سکھائی ہے, اس لیے لائسنس بھی اسی کا رکھا ہوا ہے. یار چھوڑو, تم اپنا نام بتاؤ. بات چھوڑو. نام دیکھیں میری نام بتاؤ. پلیز میری ہیلپ کیجیے. نام بتاؤ پلیز میری. آپ دیکھیں نہ لکھیں. اور نہیں یار, نام بتاؤ. یار مجھے بریک لینا ہے. اپنا لکھیں پلیز. دیکھیں نہ لکھیں. لینا ایک چھوٹا سا وقت تھا, ہمارے ساتھ رہیے گا. یار نام بتاؤ یار. چھوڑو, لکھو یار. لکھنا خود کو نہیں آ رہا. دیکھے ایک اور فراڈ ہے, ادھر تو لکھا ہی نہیں ہوا قریشی. یہ کارڈ پہلے بن چکا تھا, بعد میں قریشی ہوئے ہیں.
जुनैद साहब, मेरा इसका कोई जाति झगड़ा नहीं है, कोई जाति दुश्मनी नहीं है। बात तो है कानून कायदे की। इसने कानून तोड़ा, मैंने इसका चालान करना ही करना है। ऊपर से देखिए आपके सामने फ्रॉड कर रहा है ये। इससे मैं लाइसेंस मांग रहा हूँ इसका अपना, और ये जेब में अपनी बीवी का लाइसेंस रख के फिर रहा है। देखिए, अनफॉर्चुनेटली जुनैद साहब, यकीन कीजिएगा कि सिर्फ मैंने ये इशारा नहीं तोड़ा। एक मिनट ठहरो। पहली बात तो ये है जुनैद साहब कि इसका अनफॉर्चुनेटली बनता है। इसकी जरा शक्ल देखें और फिक्रा शुरू कर रहा है अनफॉर्चुनेटली से। अल्लाह जानता है, अगर मेरे पास इख्तियार होता तो मैं इस चीज का अलहदा इसका चालान काटता। अंग्रेजी पे ज़ूम करने का है। चले, अनफॉरगेटेबल। ओ यार, क्या मुझे अंग्रेज, हमने वसीम अकरम को नहीं छोड़ा, तुम क्या हो? अनफॉरगेटेबल। लव एंड लेट डाई। लो देखो, जो इसने अंग्रेजी फिल्में देखी हुई है ना, उनके नाम लेकर मुतासिर कर रहा मुझे। यही स्यापा हमारा कि जिस बंदे को पकड़ते हैं या वो अंग्रेजी बोल के हमें डराने की कोशिश करते हैं, या वो अपने तल्लुकात बताना शुरू हो जाता है, या वो अपना को ओल्डा बता के तो हमें इम्प्रेस करता है कि चलान न करे। यार तुम लोग जब कानून नहीं मानते तो हम आपकी क्यों माने? यार तो मैंने तुम्हें शुरू से कह रहा हूं, मैं तुमको, मुझे गुस्सा ना चढ़ाओ, तुम्हारी मेहरबानी। मुझे जब भी गुस्सा चढ़ता है ना, मुझे बुखार चढ़ जाता है। मैंने तुम्हारा चलान करना है, बात छोड़। भाई चलान उन लोगों का भी तो काटो जो 10 लोग इशारा तोड़ के गए। मैं ही क्यों अकेला पकड़ा गया? यार एकदम, अगर 10 बंदे इशारा तोड़ते हैं तो मैं अगर अकेला खड़ा हूं तो मैंने एक बंदे को पकड़ना है ना। 10 को पकड़ के उन्हें फैंटी खा लूं उनसे। यार बात तो उसकी 16 ने दुरुस्त है। हम लोगों ने ये क्या वतीरा बना लिया कि उसको क्यों नहीं पकड़ा, उसको क्यों नहीं पकड़ा? भाई तुमने कानून को वायलेट किया, उसने पकड़ लिया। ये देखो, वो कह रहे हैं ना मेरी बात 16 ने ठीक है, वो 15 ने भी कहते मैंने तुम्हें छोड़ देना। अब मैंने तुम्हें नहीं छोड़ना, ये याद रखना कि तगड़ा बनना मेरे साथ हो गया। तुम्हारे सवाल चाहिए ना तो बात वो मेरी तरफ से कर दे। जुनैद साहब, आप देखें ना, यकीन कीजिएगा कि रश का ये आलम होता है और ये स्टॉप पर कॉर्नर पे 10 लोग आपस में यूं मीटिंग कर रहे होते हैं जैसे खवातीन एक दूसरे की चुगलियां नहीं कर रही होती, इस तरह वहां खड़े होते हैं। उस वक्त इनको ट्रैफिक का माहौल नजर नहीं आता। जिस बड़े चौक में 4-5 बंदों की ड्यूटी लगती है, उन्हें 4-5 इकट्ठे हो जाते हैं तो उनके कुछ तारे तो नहीं शार्ट हो जाते। लेकिन यार ये तो आप लोगों पर एतराज है कि आप चौकों में खड़े होकर गप्पे आंक रहे होते हैं। जी यार, और क्या करें, मुझे बताएं। आपको गूंगी पुलिस तो नहीं ना पलटी की हुई? बातें करने वाले अगर 2 मिनट बैठ के उधर खड़े होकर एक दूसरे से को बात कर लेते हैं तो इसमें कौन सी कोई जुर्म वाली बात है? इन लोगों ने यही बस वतीरा पकड़ा हुआ है, उल्टा हम पे इल्जाम तराशी शुरू कर देते हैं, अपनी बात ही देखते कि हमने जुर्म किया है तो उसकी सजा में मिल रही है। तो बातें ना किया करें ना, काम किया करें। यार काम ही कर रहे होते हैं, और घर से क्या ऊन और सिलाइयां ले हैं, वहां स्वेटर बनाया करें खड़े होकर। शर्म किया करो, बजाय इल्जाम तराशी के कानून पे अमल करना सीखो। ये लोग यही करते हैं। ये ऐसे आवाम हमारी तेज हो गई हुई है जुनैद साहब, चौक में देखते हैं अगर कोई वार्डन खड़ा है तो फिर इशारे पे भी रुक जाएंगे, अपनी स्पीड भी ठीक रखेंगे। अगर कोई वार्डन नहीं खड़ा, कभी इशारे पे नहीं रुकते, जरूर 2-3 जने निकल जाते। क्या तुम्हारी बात भी बड़ी प्यारी है और अंदाज भी बड़ा प्यारा है। बड़ी मेहरबानी आपकी। मुझे तो पुलिस के फंक्शन में 2-3 दफा तकरीर का मौका भी मिला है। फिर सारे हंसना शुरू कर देते। बात तो ये है कि हंसना नहीं चाहिए, सीरियसली देखना चाहिए कि बंदे के जज्बात क्या है, इसको बात के क्या कर रहा है। बिल्कुल दुरुस्त। शायद 16 नहीं कहना। पैसे खत्म हो गए यार। अब इन्हीं की जान की हिफाजत के लिए हम कहते हैं ना कि फोन ना करें। हम मैसेज कर रहे होते हैं, मैसेज रिसीव कर रहे होते हैं, घर से बीवी का फोन आता है, 8 दफा 4 प्लेटा दही पले लेके आना, इसी काम में गड्डी दरख्त में कट मारते हैं। इसको मैंने एक दफा मोबाइल फोन पे बात करते हुए भी इसका चालान किया हुआ। इससे पूछे जरा, यार तुम खुदा के वास्ते खुद नजर नहीं आते गाड़ी चलाते हुए, ऊपर से तुम फोन भी सुन रहे। ये बदतमीजी की हद तक ये तुम जा रहे हो, मैं तुम्हें बता दूं। बदतमीजी की हद तक नहीं जा रहा, मैंने खुद देखा हुआ। अभी मैं उनको लेके बाहर जाऊं तुम्हारी गाड़ी में दिखाऊं, नीचे इसने इंटें रखी हुई। तो मैं ब्रेक स्टीयरिंग पे लगवा लूं, और सीट के ऊपर चौकी रखी हुई है लकड़ी की, उसके ऊपर बैठ के इंटों में पैर लाके गाड़ी चला रहा हो। इनमें खारे चढ़े हैं, ऊपर से तुम फोन सुन रहे होते हो। शर्म नहीं आती तुम लोगों को? इधर हमारे साथ ये बदतमीजी करते हैं, लड़ते हैं। मोटरवे पे जाके इनका कोई चलान करे, उधर मोटरवे वाली पुलिस, उनके साथ बात करके दिखाएं जरा। इनको पता होता है ना वो 3-4 जने खड़े हैं और इनके आगे पीछे दूर दूर तक गड्डी का निशान नहीं होता। उधर फटा तमीज के साथ बोल रहे होते हैं, सर माफ कर दे, सर आपकी मेहरबानी है। वो नहीं छोड़ते, फिर भी नहीं छोड़ते। सर आप चलान काटेंगे, सबके सामने काटे यार, चलान काटे आप, चलान
اتنا روب نہ ڈالو, تم نواب کے پتر ہو. ہاں میں نواب کا ہی پتر ہوں. چلو یار ٹھیک ہے دو ادھر شناختی کارڈ دو, یہ تو تمہارا ہے نہیں شناختی کارڈ دو, میں شناختی کارڈ پہ چلان. یہ لو یار, ادھر لا جاؤ. یہ لو. اتنا تم نواب ہو تو میں کیا کروں پھر, دیکھ لیتا ہوں ابھی تمہیں. محمد نواز انجم. ہاں جی. ولد نواب دین جی. اور یہ تو واقعی نواب کا پتر ہے. یہ تم لوگ کہاں کے نواب ہوئے؟ ریاست کمہار منڈی. جدی پشتی نواب ہو؟ نہیں, نام ہے میرے والد صاحب کا نواب. ہم تو قریشی ہیں. قریشی؟ جی. یہ دیکھے ایک اور فراد ہے, ادھر تو لکھا ہی نہیں ہوا قریشی. یہ کارڈ پہلے بن چکا تھا, بعد میں قریشی ہوئے ہیں. جنید صاحب میں نے آپ کو کہا یہ بندہ 2 نمبر ہے, میں نے اسے نہیں چھوڑنا. اس کی ہر چیز غلط ہے, دیکھے ذرا. کہتے ہیں بعد میں ہم قریشی ہوئے. اس کو تو اتنی دفعہ لگیں گی کہ یہ چلان پگڑتے اس کی جائیداد بھی کھجانی ہے. یہ بتاؤ قریشی سے پہلے کیا تھے؟ جی میں پیا خان صاحب. خان صاحب پشتو آتی ہے؟ وہ والے نہیں, وہ کر دے گان میں جان والے دیکھو ذرا کڈوڈا بیڑی بےزتی کرن دیا ہے. میں صرف یہ بات آپ کو یہاں ثابت کرنا چاہتا تھا کہ جو سڑک کے اوپر کھڑا ہو کے قانون کے ہتھی پالنا ہوتا ہے نا, بدتمیزی کرنا ہوتا ہے, وہ کبھی خاندانی بندہ نہیں ہو سکتا. جی مطلب ہے تنو مولا سی خاندانی خان صاحب ہے. تو خان صاحب بھی نہیں, تو گان میں جان والا بھی نہیں, وہ بھی خاندانی ہوتے ہیں, اچھے لوگ ہوتے ہیں. تو برر کر کے دہا بھی دیکھو ذرا برر کرنی ہے سجی گل کامب رہی ہے. پانڈ کوئی کہا کھان والے ریچھا. دیکھو مینو کیا کون رہا ہے, ریٹ لیٹیاں لین والا کھوٹا. دیکھو ذرا تیرے سدکے جاواں. یہ کون ہے جی وارڈر نہیں جناب, سیمنٹ بجری کھولن والا مکسر ہوندا ہے. کیا کہنے یہ فالتو ہوندا ہے, جگٹ کر کے بہتا مزہ آپ لیندے. دوجے نو پاویں مزہ آوے نہ آوے, آپ ایویں کہی جا رہے. گملے نو اکھاں لگی. دیکھو ذرا مزہ آیا ہونا تینوں. مینوں بھی پوچھ آیا کہ نہیں مزہ, تینوں کلے نہیں آیا. بند گوبھی نے ٹوپی رکھی ہے. بند گوبھی نے ٹوپی رکھی ہے کہ نہیں. اپنا ہالے دا پنڈا ویکھو, ترکی ڈومبے گیا اور شکل دی صدقے والے بکرے. پیڑا بناؤ وچ 2 انگلاں پاؤ تے ہو جا منہ بن جاندا ہے. دیکھو ذرا تسی دسو بن سکدا ہے ہو جا؟ ہو تو سکتا ہے. جی میں پیا تسی کدوں دے قریشی ہوئے یار. ایک گل میں تین دس دیا, تیرا چلان ہی ہونا. میری گل سنو یار, تو چلان تینوں بڑا دینا ہے. او میں صدقے جاواں, تو تو جھکتا ملا نا. رب دا فل بتا. او بھا گل سن لے, او بھا او جی میں ناظرین یہ تھا آج کا حسب حال. خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.